बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। एक पहलू जो कभी कभी मुझे हैरान करता है कि नई ब्याह जाने वाली लड़कियां जो सवाल करती हैं अपनी गृहस्थी के बारे में, घरदारी के बारे में, बाज़ पहलू बहुत ही मुतासर करने वाले होते हैं। लाइक ये पहलू बाज़ बच्चियों ने सवाल पूछा है और ये मिसेज़ रफ़ीक तक ख़ास तौर पे मैंने सेलेक्ट किया है कि शादी के बाद जो घर में काम करने वाली नौकरानियाँ हैं इनको कैसे हैंडल करें। उनका कहना है कि मेरी अम्मा, इन सास उनकी ये कहती हैं कि इनके साथ जितनी मर्ज़ी मेहरबानी करें इन्होंने धोखा देना होता है और इनकी अपनी अम्मा की राय इस पर कोई नहीं है। तो जो और इन्होंने सुना है कि सब नौकर एक ही बराबर होते हैं। इस पर हम बात करेंगे। मैंने कोई 5 पॉइंट नोट किए हैं जो हर लड़की को इल्म होना चाहिए कि अपनी मेड्स को हैंडल करते हुए, डील करते हुए क्या करना चाहिए। जब आप इन पॉइंट्स से बेखबर होते हैं तो समटाइम इतना बड़ा नुकसान करा लेते हैं, ज़ात का भी, तासुर का भी, इमेज का भी और घर का भी, और कभी कभी तो ईमान का भी नुकसान हो जाता है। सो जहाँ इंसान की अक्ल और दानिश आपकी मदद करती है चीज़ों को ऑब्ज़र्व करने से, वहाँ आप अपनी गलती से बच सकते हैं। गुलाम अब्बास साहब कहते हैं कि सर आपका किताबों का तोहफ़ा मिल गया है, बहुत शुक्रिया। स्वाए एक के आलमोस्ट सबको तोहफे मिल चुके हैं। अच्छा, जिस एक को नहीं मिला वो रिमजा खां से थी और अल्लाह जाने उनका तोहफ़ा कहाँ मिस हुआ। आज मैंने अपने मुआविन साहब को कहा तो हमने दोबारा उनको पोस्ट कर दिया, चूँकि वादा था फ्री वाला। और दूसरी खबर ये है कि कुछ चूँकि ये अप्रैल तक था तो अभी जो है कायनात हर्बल प्रोडक्ट्स वाले, उन्होंने इस आइडिया को गोद लिया है और उन्होंने कहा है कि मई में जो दोस्त हमारी वीडियोस देखते हैं अगर वो 5-5 लोगों को शेयर करें और उसके बाद अपना एड्रेस और वो जो एक उनका स्क्रीनशॉट है वो भेज दें तो अल्लाह जी को वो जो है अल्लाह जी के रंग, ये बेसिकली 1300 रुपये की किताब है तो ये फ्री, आपको सिर्फ उसकी 400 भेजनी पड़ेगी डाक खर्च, चूँकि उसका पोस्टेज है और TCS का ख़र्चा है तो वो आप भेजेंगे, बाकी किताब आपको फ्री गिफ्ट के तौर पे आ जाएगी। और आपको सिंपल एक काम करना है, अपना एड्रेस भेजना है और 5 दोस्तों को या ग्रुप्स में शेयर करके कोई भी हमारी वीडियो वो भिजवानी है। और इसका जो स्पॉन्सर अब करेंगे मई में वो कायनात हर्बल प्रोडक्ट्स वाले हैं। कायनात वालों शुक्रिया आपका। अभी देखते हैं कि आपकी प्रोडक्ट्स का तो बहुत अच्छा फीडबैक आ रहा है और उम्मीद है ये आपका तोहफ़ा भी लोगों को पसंद आएगा। अच्छा जी, सोशल मीडिया से पहले दौर में भी अच्छी बातें होती थी, पता नहीं लोग कैसे जानते थे, अपने बड़ों से जानते थे। और सर वो जिस पे बीती हो वही समझ सकता है। राजा मुइज़ लोगों से अपनी परेशानियां और दुख शेयर करेंगे तो बाज़ तलख और सख्त जवाब मिलता है। अच्छा जनाब, अब आते हैं इस मसले पे कि 5 बातें जो घर में काम करने वाली माइयों के हवाले से। बेटा, सबसे जो बुनियादी राज की बात यह है कि जब भी किसी माई को काम पे रखें तो पहले दिन जब पहली दफ़ा उससे आई कांटेक्ट हो तो उस वक्त आपने दोस्तों की तरह मुस्कुराना नहीं है और जितने काम, मैक्सिमम काम है वो उसको बताने हैं कि ये करना है, ये करना है, ये करना है। फ़र्ज़ करें घर की सफाई का है तो सफाई में बताना है कि मेरा स्टैंडर्ड क्या है, सोफ़ों के नीचे, मेज़ों के नीचे, बेड के नीचे, और जहाँ जहाँ भी आप सफाई, जिस पे बाद में आपने एतराज़ करना है वो पहले बता दें। अंग्रेज़ी में से जॉब डिस्क्रिप्शन कहते हैं, तो वो जितनी आपने ज़्यादा तफसील से बताई हो अपने ड्राइवर को, अपने घर काम करने वाले या वाली को, असिस्टेंट को, तो ये उसका बहुत फ़ायदा होता है। दूसरा, जब ये आपके घर काम करने लग जाएं तो पीछे पीछे सुपरवाइज़र के तौर पे मत फिरें, ये मुझे कभी अच्छा नहीं लगता। आप काम बताइए, उसने सफाई करनी है, मॉपिंग करनी है, कपड़ा फेरना है, धोना है, जब सब कर ले तो फिर अपने कमरे से उठ के आइए और एक नज़र फेर लीजिए। जो चीज़ अच्छी ना लगी हो, डांटना नहीं है, बेइज्जती नहीं करनी, कहना कि ये कमी रह गई है, कल ये ना हो, यानी दोबारा से अजाब में नहीं डालना। एक दिन वो रह जाएगी कहीं मेज़ के नीचे, कहीं सोफ़े के नीचे कोई डस्ट, तो कोई मसला नहीं हो जाएगा,
اگلے دن اسے وہ کام کروا لیجئے۔ تیسری بات، عورتوں کو سب سے بڑا مرض یہ ہوتا ہے کہ جن کے ملنے جلنے والے نہیں ہوتے، تو ان عورتوں کو وہ بے ضرر سمجھ کے اپنے دل کی باتیں ان سے کرنے لگ جاتی ہیں۔ کبھی زندگی میں یہ احمقانہ کام مت کیجیے گا کہ اپنے میاں سے اپنی محبت یا انٹیمیسی کی تفصیل اس کو ہنس ہنس کے بتائیں، وہ سنے گی اور اس کے بعد آپ کی زندگی کو سب سے بری نظر لگے گی۔ نمبر 2، چونکہ اس کی زندگی میں اس کا میاں جانوروں کی طرح پیش آیا، تھکے ہوئے آئے، گندے بدبودار، اور جا کے جو کچھ کیا تو وہ ان کو خوشی دینے والا نہیں ہوتا۔ تو جب آپ بتاتے ہیں کہ میرے میاں نے رات مجھے یہ تحفہ دیا اور انٹیمیسی سے پہلے دیا یا بعد میں دیا، تو یہ جو حسرت ہے، یہ جو جیلسی اور حسد ہے، یہ بندے کو کھا جاتا ہے۔ دوسری بات، یہ عورتیں جہاں بھی جائیں گی گونگی نہیں ہوتی، یعنی آپ کے بالکل ساتھ والے گھر میں جائیں گی تو جا کے پہلے بتائیں گی کہ باجی نے مجھے کیا کھلایا، باجی نے مجھے کیا پلایا، یا باجی نے میرے ساتھ کیا برا سلوک کیا، سارے کام کرا لیا۔ جدو چاہ دین دی واری آئی تو کہنے لگی جا ہوں اگلے کر۔ تو کبھی یہ حرکت نہیں کرنی، چائے کا وقت ہو تو چائے دیں۔ میں نے اپنے گھروں میں دیکھا کہ ناشتہ کرنے سے پہلے وہ آتی ہیں تو ناشتہ ان کو کروایا جاتا ہے، دوپہر کے کھانے کا وقت ہے تو کھانا دیا جاتا ہے، بلکہ ہمارے گھر میں تو پہلے اس کو کھانا دیا جاتا ہے، اس کا پیٹ بھرا ہو تو آپ کے کھانے پہ نظر نہیں آتی۔ دوسرا، غریب آدمی کا سب سے زیادہ جو کمی ہے رزق کی ہوتی، دوسری عزت کی ہوتی ہے۔ سو ایسے لوگوں کو کبھی توت کار کر کے مت کام کرائیے۔ میری اہلیہ ہماری کام والی جو خاتون ہیں ان کو باجی کہہ کے بلاتی ہیں، حالانکہ میرا خیال وہ بہت بڑی عمر کی نہیں ہیں۔ اسی طور پہ ہم نے کھانا کھاتے ہوئے، چائے پیتے ہوئے کچھ اور، وہ ہمیشہ اس کو صلہ نہیں مارتی، اس کا حصہ اس کو نکال کے دے دیتی ہیں، تو اس میں بہت فائدہ رہتا ہے۔ اگلی بات یہ ہے کہ عید شبرات پہ ان کو کپڑے ضرور دیا کریں، یہ آپ کا سر صدقہ نکل جاتا ہے۔ اور جو بھی دیں جتائیے گا مت، اللہ کی رضا کے لیے دیجئے، ان کا حصہ تھا آپ نے ان کو دے دیا۔ اگلی بات، یہ آپ کے رشتہ دار نہیں ہیں، ان سے عمر بھر کی وفاداری کی توقع مت رکھیے گا۔ گندم کا وقت آئے گا تو یہ آپ کو چھوڑ کے چلی جائیں گی گندم کاٹنے کے لیے، ان کی بیاہ شادی کا وقت ہوگا جو جائیں گی، ان کے یہاں کو مرگ ہو جائے، کوئی افسوس ہو تو یہ کئی دن چلی جاتی ہیں۔ اس وقت آپ بے تکی بات مت کیجیے گا کہ نہ جاؤ، وہ ان کی زندگی ہے، انہوں نے جانا ہی جانا ہوتا ہے۔ اسی طور پہ جو آخری بات ہے کہ اپنی انٹیمیسی کے کپڑے ان کو کبھی دھونے کو مت دیجیے۔ جتنی کم عقل عورتیں یہ کرتی ہیں، ان کپڑوں سے آپ کی بدنامی بھی ہوتی ہے، وہ کراہت بھی کھاتی ہیں، اور سب سے جو بری بات ہوتی ہے کہ ان کپڑوں پہ جن پہ سپرمز لگے ہوں، ان پہ جادو سب سے آسان ہوتا ہے۔ اور یہ جو گھروں میں ڈاکے اور پھر گھر والوں کو سلا کے اور وہ کر کے چلے گئے، تو وہ لوگ جو کچھ ہی عرصے کے بعد، آپ کے پاس تو ان کا شناختی کارڈ تک نہیں ہوتا، ابھی گورنمنٹ نے پابندی لگائی ہوئی ہے کہ جو گھر میں نوکر رکھیں اس کا شناختی کارڈ پولیس تھانے میں رپورٹ کرنا ہوتا ہے کہ یہ ہمارا ملازم ہے، کیونکہ جب یہ بھاگتے ہیں چوری ڈاکہ کر کے تو پھر آپ کے پاس کوئی عطا پتہ نہیں ہوتا۔ تو آخری بات یہ ہے کہ کہیں آتے جاتے گھر کا پورا نظام اور چابیاں ان کو دے کے مت جائیے، جو ان کی جگہ رہنے کی وہ دیجیے، باقی اپنے کمروں کو، جو خواتین اپنے کمروں، بیڈ روم اور اپنے ڈراز کی ایکسیس دیتی ہیں، سب سے زیادہ خطا وہ کھاتی ہیں۔ سستی کی ماری لڑکیوں، سستیلیوں، اٹھ کے کنڈیاں لگا لیا کرو، اٹھ کے ڈراپ بند کر لیا کرو، اپنے زیوروں کو کہاں رکھتے ہو کہاں نہیں رکھتے، دل ہی ہے نا انسان کا، تو جو دل خالی اس پہ چیزیں ہی نہیں ہیں، آپ کی چیزیں دیکھ کے وہ بھر نہیں آتا، لالچ سے بھر جاتا ہے، تو پھر وہ کسی نہ کسی مدد سے یہ ہو جاتا ہے۔ تو ان کے بارے میں بہت دکھی نہ ہوا کریں، جتنا یہ کام دے سکتے ہیں خوشی سے لیں اور حسن سلوک کریں، وہ اللہ کو پسند ہے، آپ کے ایمان کا تقاضا ہے۔ ساری عمر ان کا رشتہ نہیں چل سکتا، بیچ میں انہوں نے جانا ہوتا ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔